الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین ورحمۃ اللہ للعالمین اما بعد، قرآن مجید کے صرف ایک جملے پر آپ سے بات کرنی ہے، بہت ہی مختصر۔ سورۃ العادیات میں اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا کہ ان الانسان لربہ لکنود۔ اس کا سادہ سا مفہوم یہ ہے، ان کا معنی ہے بے شک، تحقیق۔ ان الانسان، بے شک انسان، لربہ، اپنے رب کا، لکنود، بہت ہی بڑا ناشکرا ہے۔ جو اللہ کا شکر ادا کرنے کا حق بنتا ہے وہ بندہ ادا نہیں کرتا، بہت ہی بڑا ناشکرا ہے انسان۔ اب اس جملے کے اندر سارے ہی الفاظ بہت ہی غور طلب ہیں، لیکن ایک لفظ کی طرف میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اللہ نے فرمایا کہ ان الانسان لربہ لکنود، تو عربی زبان میں کنود اس بنجر زمین کو کہتے ہیں کہ جس پر جتنی بھی بارشیں برسیں، جتنا بھی قیمتی بیج اس کے اندر ڈال دیا جائے، اس زمین کا شور اور بنجر پن ختم نہ ہو، وہ بدستور زمین ویران رہے، قیمتی سے قیمتی بیج اس کے اندر ضائع ہو جائے، جل جائے۔ موسلا دھار بارشیں اگر اس پہ نازل ہوتی رہیں پھر بھی اس کا زہریلا پن ختم نہ ہو، تو ایسی ویران اور بنجر زمین کو عربی زبان میں کنود کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناشکر انسان کے لیے یہی لفظ استعمال فرمایا کہ ناشکرہ انسان بھی ایک بنجر زمین کی طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس پر بارش کی طرح نازل ہوتی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں قیمتی بیجوں کی طرح اس زمین کی طرف آتی ہیں، اس انسان کی طرف آتی ہیں، لیکن وہ انسان ایک بنجر زمین ہے، ہمیشہ ناشکرا ہی رہتا ہے، کبھی بھی وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں اور نعمتوں پر اس کا شکر ادا نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، میرے بندوں میں سے بہت تھوڑے بندے ہیں کہ جب میں ان پر رحمت کروں وہ میرا شکر ادا کرے، وہ بہت تھوڑے ہیں، زیادہ ناشکرے ہیں۔ اور شکر ایک ایسی چیز ہے کہ قرآن مجید کا آغاز بھی شکر سے ہوتا ہے، کلام الہی کا آغاز ان الفاظ سے ہوتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ کا مطلب ہے الشکر للہ، کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے، پالنے والا ہے۔ تو شکر سے قرآن کا آغاز ہوتا ہے۔ شکر ادا کرنے سے
नेमतों पर टैक्स नहीं लगता, बल्कि अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है कि लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे मैं और ज्यादा दूंगा। ये वादा है अल्लाह ताला का। यानी नमाज पढ़ के शुक्र अदा करोगे तो और ज्यादा नमाजें अता करूंगा, तिलावत करके शुक्र अदा करोगे तो और ज्यादा कुरान नसीब करूंगा, रोजा रख के इफ्तार के वक्त मेरा शुक्र अदा करोगे कि या अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तेरी रहमत है, तूने मुझे रोजा अता फरमाया, तो अल्लाह ताला फरमाता है और ज्यादा रोजे अता करूंगा, इबादतें और नेमतें और रहमतें अता करूंगा। इसी तरह जो खाने पीने की नेमतें हैं और दूसरे रिज़्क है, क्योंकि एक चीज़ याद रखिए, इंसान इसलिए भी अपने रब का बड़ा नाशुक्रा बन जाता है और बंजर ज़मीन बन जाता है क्योंकि वो सिर्फ रुपए पैसे को और दौलत को नेमत और रिज़्क समझता है, बाकी नेमतों को नज़रअंदाज कर देता है। जैसे अल्लाह ने मुझे इंसान बनाया, इस नेमत पर शुक्र अदा नहीं करता। मेरे अंदर हजारों खूबियां और कमालात रखे, इस पर शुक्र अदा नहीं करता। मुझे मुसलमान बनाया, दीन हक की नेमत अता फरमाई, इन अजीम नेमतों पर बंदा शुक्र अदा नहीं करता। हालांकि ये भी अजीम रिज़्क है, सेहत भी अजीम रिज़्क है, दीन और ईमान भी अजीम रिज़्क है, वालिदैन भी अजीम रिज़्क है, औलाद भी रिज़्क है, शऊर और फहम भी अजीम रिज़्क है। इसीलिए सूरत अर्रहमान की जब आप तिलावत करते हैं तो अल्लाह ताला ने बार बार इंसान को याद कराया कि फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, क्या है जिन्न इंस, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों का शुक्र अदा करोगे, कौन कौन सी नेमतों का इनकार करोगे। यानी इतनी बेशुमार नेमतें हैं तुम पर, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ऐ जिन्न इंस तुम पर अल्लाह की इतनी बेहिसाब रहमतें हैं कि तुम पूरी ज़िंदगी शुक्र अदा करते रहो तो तुम शुक्र अदा नहीं कर सकते, तुम उनको झुठला नहीं सकते, तुम उन नेमतों का इनकार नहीं कर सकते। तो इस एक जुमले पर तवज्जो कीजिए और इस पर गौर व फिक्र कीजिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, कि बेशक इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है। और कनूद का माना मैंने अर्ज़ किया कि वो ज़मीन कि उस पर जितनी भी बारिशें नाजिल हों वो फिर भी बंजर रहे, जितना भी कीमती बीज उसके अंदर डाल दिया जाए कोई फल फूल पैदा ना हो, उस बंजर ज़मीन को कनूद कहा जाता है। इसी मुनासबत से ये लफ्ज़ अरबी ज़ुबान में नाशुक्र इंसान के लिए इस्तेमाल होता है कि नाशुक्रा इंसान भी एक बंजर ज़मीन की तरह है कि अल्लाह की रहमतें उस पर नाजिल होती हैं लेकिन उसके अंदर कोई फल फूल पैदा नहीं होते, कोई असर उस पर नज़र नहीं आता, उसकी ज़ुबान तक अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने की तकलीफ़ गवारा नहीं करती। अल्लाह ताला हमें अपना शुक्रगुज़ार बंदा बनाए।